अस्सलाम वालेकुम। इंग्लैंड ने अभी एक स्कीम निकाली है जिसके तहत वो लैंग्वेजेस के टीचर अदर देन इंग्लिश लैंग्वेज, जो कि मॉडर्न लैंग्वेजेस होती हैं जैसे जर्मन, फ्रेंच, और उसके अलावा जो टीचर फिजिक्स पढ़ाते हैं उनके लिए एक प्रोग्राम अनाउंस किया है जिसका नाम है इंटरनेशनल रीलोकेशन प्रोग्राम, जिसके तहत इंग्लैंड जो है वो आपको 10,000 पाउंड जो है वो आप टीचर्स को देगा है जो कि 2023 एंड 2024 में टीचिंग प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करेंगे इंग्लैंड के अंदर। और इसकी डिटेल जो है वो वीडियो में मैंने डाल दी है, तो आए चल के वीडियो देखते हैं। तो ये gov.uk की वेबसाइट है, डिपार्टमेंट फॉर एजुकेशन, एंड दिस इज़ इंटरनेशनल रीलोकेशन पेमेंट्स। और दिस प्रोग्राम इज़ अंटिल अक्टूबर 31 अक्टूबर 2023। उसके बाद से ये प्रोग्राम दोबारा जो है ये जनवरी 2024 में खुलेगा। ठीक है, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो ये है कि यू शुड बी कमिंग टू इंग्लैंड टू ट्रेन इन 2023 एंड 2024 एंड यू शुड नॉट बी ऑलरेडी इन यूके। गेट इनटू टीचिंग की वेबसाइट पे हमें और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और ट्रेनिंग और फी पेइंग कोर्सेज डू नॉट नीड टू अप्लाई फॉर IRP। अच्छा, टीचर्स एंड सैलरीड इन्होंने बताया जो लोग 4 सितंबर टू 31 अक्टूबर को ज्वाइन करेंगे इनको जो पेमेंट है वो 31 जनवरी तक आपको ये 10,000 पाउंड्स वो दे देंगे। और अगर आपने ये सेशन मिस कर दिया है तो फ्यूचर एप्लीकेंट टीचर्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं इंटरनेशनल रीलोकेशन पेमेंट एक्सप्रेस इंटरेस्ट @education.gov.uk में। एम्प्लॉयमेंट एंड इमिग्रेशन चेक्स, और वो आपको पेमेंट करने से पहले वो सारे आपके एम्प्लॉयमेंट और इमिग्रेशन और सब्जेक्ट जो हैं वो चेक करेंगे। और अगर आपको कुछ और मालूमात चाहिए तो वो टीच इन इंग्लैंड education.gov से मिल जाते हैं। अब हम चल के देखते हैं कि टीचर्स की क्या क्राइटेरिया है और वो कैसे मिल सकता है। देखें, सबसे पहले तो है कि दिस इंफॉर्मेशन ऑन दिस पेज इज़ फॉर नॉन यूके टीचर्स। अच्छा देखें, आप नॉन यूके टीचर्स होने चाहिए, और अगर आप ट्रेनी हैं और फी पेइंग कोर्सेज पे तो आप तो अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये नॉन यूके टीचर्स के लिए है। टीचर्स ऑफ लैंग्वेजेस, इंग्लिश के अलावा इन्होंने कहा है फिज़िक्स एंड जर्नल और कंबाइंड साइंस व्हेन इट इंक्लूड्स फिजिक्स। नॉन यूके ट्रेनी टीचर्स ऑफ लैंग्वेजेस एंड फिजिक्स। If you are considering coming to England to teach or train to teach languages or physics, you could be eligible for financial help. Okay. अच्छा, the international relocation payment is designed to cover the cost of visa, immigration, health surcharge और other relocation। क्योंकि अब जो आप जब यूके आते हैं तो आपको 600 पाउंड 600 समथिंग की तो आपको वो मेडिकल इंश्योरेंस लेनी पड़ती है, फिर आपको 2-3,000 पाउंड आपको अपने बैंक अकाउंट में दिखाने होते हैं, वो वीज़े के मुतालिक चीज़ें हैं। तो इसलिए इन्होंने कहा है कि एंड देन यू हैव टू रेंट अ हाउस है और अपार्टमेंट, तो उसकी सारी जो है वो उन्होंने रीलोकेशन का एक खर्चा आपको बताया। अच्छा, क्राइटेरिया क्या है अगर आप इसमें आना चाहते हैं टीचर्स के लिए, तो आपको या तो फिज़िक्स आती हो, आप फिज़िक्स के टीचर हो, जर्नल और कंबाइंड साइंस के टीचर हो, यू मस्ट टीच द फिज़िक्स एलिमेंट ऑफ दिस सब्जेक्ट। सो फिज़िक्स पे इन्होंने काफ़ी स्ट्रेस किया है। अच्छा, आप लैंग्वेज टीचर होने चाहिए, एनी लैंग्वेज इज़ एलिजिबल एक्सेप्ट फॉर इंग्लिश। मतलब आप या तो फ्रेंच पढ़ाना जानते हो, स्पेनिश पढ़ाना जानते हो, जर्मन पढ़ाना जानते हो, मैंड्रिन पढ़ाना जानते हो, तो वो जो है वो कंसीडर करेंगे। ठीक है, उसके बाद इन्होंने एक एग्जाम्पल दी कि देखें, एग्जाम्पल ऑफ एलिजिबल टीचिंग जॉब्स इंक्लूड 50% मॉडर्न लैंग्वेज जैसे फ्रेंच, स्पेनिश और जर्मन होगी, और 50% जो है वो हिस्ट्री होगी। अच्छा, ये बताया है कि देखें यूके में मोस्टली स्टेट स्कूल जो हैं वो फंडेड बाय यूके गवर्नमेंट होते हैं। सेकेंडरी स्कूल टीच चिल्ड्रन एजेड 11 to 16 और 11 to 18, और आप एलिजिबल नहीं है अगर आप टीच करते हैं स्कूल में जहाँ पे बच्चों की उम्र सिर्फ 16 से 18 साल है, उनको ये फिर 10,000 पाउंड नहीं मिल सकते हैं। अच्छा, उसके अलावा आप जो है ऑन गोइंग और परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट लास्टिंग, आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 1 साल से ज़्यादा भी हो सकता है, उसके लिए आप एलिजिबल हो सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट हो, अगर आपका ज़्यादा भी कॉन्ट्रैक्ट है। उसके बाद यहाँ पे देखें, चेक द टाइप एंड रेंज ऑफ स्कूल एंड देन डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेट स्कूल हैं। यहाँ पे जाके आप जब देखेंगे तो आपको डिफरेंट टाइप के स्कूल मिल जाएंगे।
اور ٹیچرس کے لیے وہی ویزا روٹ ہے جو نارمل ہے، لیکن اس میں انہوں نے اور بھی آپشن دیے ہوئے ہیں، جیسے اسکل ورک ویزا ہے، یوتھ موبلٹی اسکیم ہے، انڈین ینگ پروفیشنل اسکیم ہے، فیملی ویزا ہے، یو کے اینسسٹری ہے، اور افغان سٹیزن سیٹلمنٹ ہے، افغان ریلوکیشن اسسٹنس ہے، یوکرین فیملی اور یوکرین اسپانسر اسکیم ہے۔ یہ دیکھیں اسکولس کے بارے میں انفارمیشن ہے، یہاں سے آپ انفارمیشن نکال سکتے ہیں سرچ فار اسٹیبلشمنٹ کے اندر جا کے، اور جس قسم کے آپ کو فیتھ اسکول ہیں، فری اسکولس ہیں، اسپیشل اسکولس ہیں، ان کے بارے میں آپ جا کے یہاں سے ساری انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اور all children in England between the ages of 5 and 16 are entitled to free place at a state school۔ 5 سے 16 سال تک کے بچوں کو انگلینڈ فری میں تعلیم دیتا ہے، دیکھیں بھائی، اور اسٹیٹ اسکول ہیں۔ اچھا، اگر آپ ٹیچر ہیں تو یو مسٹ موو ٹو انگلینڈ نو مور دین 3 months before the start of your job۔ آپ کی جب جاب شروع ہوگی تو 3 مہینے پہلے آپ نے آنا ہوگا، اس سے زیادہ پہلے نہیں آنا ہوگا۔ اچھا، یہ لوگ وہ ہیں جو کہ ٹیچنگ کی جاب کے لیے اور یہ IRP کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے ہیں۔ ایک تو یو کے سٹیزن انکلوڈنگ سٹیزن آف ویلز، اسکاٹ لینڈ اینڈ ناردرن آئرلینڈ، آگے سٹیزن بھی نہیں کر سکتے۔ A non-UK citizen who moved to England to live permanently more than 3 months before the start of your job۔ ٹھیک ہے، اگر آپ یہاں انگلینڈ میں آ چکے ہیں 3 مہینے پہلے سے تو نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ڈپینڈنٹ پارٹنر ہیں اسکل ورکر کے یا اسٹوڈنٹ ویزے پہ جو آپ کے ڈپینڈنٹ آئے ہوئے ہیں تو آپ نہیں اپلائی کر سکتے۔ اگر آپ یہاں پہ صرف انگلش پڑھانے آئے آپ نہیں اپلائی کر سکتے۔ امپلائڈ آن اے کانٹریکٹ لاسٹنگ لیس دین 1 year، اور آپ کا کانٹریکٹ جو ہے وہ 1 سال سے کم کے لیے۔ اچھا، دوسرا امپلائڈ بائی ریکروٹمنٹ ایجنسی، اینی ایجنسی کین فائنڈ اے place you in a school but your contract must be with the school and your salary must be paid directly to your school not by the recruitment agency۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ریکروٹمنٹ ایجنسی کے تھرو جاب کرتے ہیں اسکولوں میں، اور وہ پھر اسکول جو ہیں وہ ریکروٹمنٹ ایجنسی کو کرتے ہیں، ریکروٹمنٹ ایجنسی جو ہے وہ پھر ٹیچرس کو کرتی ہے، تو وہ لوگ بھی ایلیجبل نہیں ہوں گے۔ اور ہاؤ ٹیچرس کین اپلائی فار انٹرنیشنل ریلوکیشن پیمنٹ۔ ٹیچرس ہو ہیو اسٹارٹیڈ دیئر ٹیچنگ جابس کین ناؤ اپلائی فار انٹرنیشنل ریلوکیشن پیمنٹ۔ Application are open from 4 September to 31st October۔ If you are eligible, you should receive the money by 31st of October۔ If you miss the deadline to remain eligible for the IRP, you must apply at the next opportunity after the start of your job۔ اور یہ جنوری اور فیبری میں یہ کھلیں گی، اس کے اندر آپ دوبارہ سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کرائٹیریا ہے فار ٹرینی ٹیچرس، فی پیئنگ اینڈ سیلری ٹیچرس، ان کا بھی تقریباً سیم ہی ہے، اور ان کو جو ویزا اپلائی کرنا ہے وہ بھی یہی روٹ ہے، اور ان کے بھی وہی ہیں کہ اگر آپ نان یو کے ریزیڈنٹ ہیں، آرگش ہیں، اور اگر آپ انگلینڈ میں موجود ہیں تو آپ نہیں اپلائی کر سکتے۔ اچھا، ٹرینی ٹیچرس کیسے انٹرنیشنل پیمنٹ ریسیو کریں گی اس کے بارے میں انہوں نے یہاں پہ لکھ دیا ہے، اور سیلری ٹیچرس کے بارے میں یہاں پہ لکھ دیا ہے۔ پھر پروٹیکشن ہے آپ کی فراڈ سے، کس طرح سے آپ فراڈ سے بچ سکتے ہیں، اور اگر آپ 3 مہینے پہلے آئیں گے تو اس کے لیے پھر آپ کا کیا ضروری ہے۔ اب انہوں نے اگزامپل دی ہے کہ یو اٹینڈ اے جاب انٹرویو ان انگلینڈ انڈر اسٹینڈرڈ وزٹر ویزا ان May 23۔ You return home and learn you have been given the job which starts in September 2023۔ You apply for skilled work visa in June 2023, 3 months before the start of job. You move to England in July 23۔ You will still eligible for the IRP۔ ٹھیک ہے، یہ انہوں نے ایگزامپلس دیے، یہ آپ لوگ دیکھ لیجیے گا۔ اور سبجیکٹ ایلیجبلٹی کی بات کریں کہ the international relocation payment has been limited۔ دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، to languages and physics because non-UK teachers plays an important part in teaching these priority subjects۔ The Department for Education is piloting the IRP to encourage more non-UK teachers and training in this subject to bring their skill, experience and potential to English school۔ باقی یہ پیمنٹس کی بات ہے، ٹیکس کی بات ہے کہ جو یہاں پہ یو کے میں ٹیکس ہوتا ہے وہ ساری انفارمیشن آپ پڑھ سکتے ہیں، اور باقی اس کے لیے آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس سے زیادہ میں نہیں بتایا کیونکہ ماشاءاللہ ہمارے جتنے بھی ٹیچرز حضرات ہیں وہ ماشاءاللہ بہت اچھے پڑھے لکھے ہیں، اور انشاءاللہ
اس ویڈیو سے ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اگر آپ کسی ٹیچر کو جانتے ہیں، اپنے ٹیچر کو جانتے ہیں، تو ان کو یہ ویڈیو شیئر کریں اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں. بہت بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم.